आज मैं आपको मेयो कौम के दो बहादुर नौजवान मेयो खां और घुरचली का किस्सा सुनाने जा रहा हूं। ये दोनों नौजवान मेवात के अंदर रहते थे। मेवात जो एक जन्नत नजीर इलाका है भारत के अंदर, उसमें रहते थे। एक दफा बकरियां गलती से किसी दूसरे के खेत में चली गईं। लोगों ने घर आके इसके वालिद साहब से शिकायत की। वालिद साहब ने इन दोनों बच्चों को डांटा और ये दोनों बच्चे घर को छोड़ के चले गए और मेवात के अंदर पहाड़ों पे रहने लगे। और ये देखें कि एक वक्त ऐसा आया कि जब ये दोनों नौजवान जवान हुए, ये दोनों मेयो खां घुरचली जवान हुए, तो ये कड़ियल जवान बने। और इनके बारे में आता है कि इन दोनों नौजवानों की आंखें इतनी इतनी मोटी आंखें थी मेयो खां घुरचली की। पहाड़ों के अंदर रहने लगे। लोग जाते, मेवात से लोग जाते और आम तरीके से, जिस तरह आम इंसान जाके मिलता है, इस तरीके से मेयो खां और घुरचली से जाके मिलते थे। अब जब ये पहाड़ों पे रहने लगे, मेऊ होए और शरारत ना करे, ऐसा हो ना सके, तो उधर से क्या था कि एक लाइन जा रही थी, अंग्रेज फौज की एक टेलीफोन की लाइन जा रही थी। इन दोनों में नौजवानों ने, इन दोनों मेयो खां और घुरचली ने उस टेलीफोन की तार को काट लिया। वो जो तार थी, उस तार को मेयो खां और घुरचली ने काट लिया। तो अंग्रेजों ने एक दफा ये वाकया हुआ, दो दफा हुआ, कुछ दिन बाद इन्होंने फिर उसी तार को, उसी लाइन को एक दफा फिर काटा। तो अंग्रेजों ने कहा कि कौन लोग हैं कि जो टेलीफोन की तार को बार बार काटते हैं, कौन लोग हैं? तो किसी ने बताया कि ये मेयो नौजवान है, मेयो खां घुरचली, वो ये हरकत करते हैं। तो उन्होंने कहा कि जो इसको पकड़ के लेके आएगा, मेयो कौम के नौजवानों को पकड़ के लेके आएगा, उसको हम इनामात देंगे। मुख्तसर के फौजें आ गई, इन दोनों नौजवानों को मुसलसल पकड़ने के लिए ट्राई की, लेकिन ये नौजवान पहाड़ों पे चले जाते, हाथ ना आते। और मैं आपको बताता चलूं कि मेयो खां घुरचली के बारे में आता है कि उड़ती चिड़िया को मार गिराते थे। मेयो खां घुरचली उड़ती चिड़िया को मार गिराते, बहुत बड़े निशानेबाज थे। ये हाथ ना आए, फौज ने मुहासा कर लिया पहाड़ों का, लेकिन मेयो खां और घुरचली हाथ ना आए। एक दफा अंग्रेज कैप्टन ने अपनी निगरानी में, अपने जेरे कमांड सारी फौज को लिया और पहाड़ों पे चला गया मेयो खां घुरचली को पकड़ने के लिए। जब पहाड़ों का मुहासा कर लिया और इनको पकड़ा जाने लगा, तो ये तो ना गिरफ्तार हुए, लेकिन मेयो खां और घुरचली ने उस कैप्टन को बंदूक लगा दी, उस कैप्टन के ही बंदूक लगा दी और कहा कि तुम हमें पकड़ना चाहते हो, अब हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। कैप्टन ने कहा कि आप ऐसा करें, मेरी जान छोड़ दो, आप जितना इलाका कहते हो हम आपको देते हैं, हम मेरी जान आप छोड़ दें। तो उसने कहा है लिख के दें कि ये इतना 5 किलोमीटर का इलाका हमारा है, ये 5 मील का इलाका हमारा है, आपने यहाँ पे नहीं आना। उस कैप्टन ने लिख के दिया कि आइंदा से फौज यहाँ पे नहीं आएगी, आप मेरी जान छोड़ें। तो इन्होंने कैप्टन को छोड़ दिया और वो इलाका मेयो खां घुरचली का हो गया। ऐसे ही वक्त चलता गया, ये मेयो खां और घुरचली इसी तरीके से अंग्रेजों के साथ शरारतें करते गए, क्योंकि मेयो खां और घुरचली जानते थे कि इन अंग्रेजों ने नाजायज तौर पे भारत पे कब्जा किया है, इन्होंने अंग्रेजों की नाक में दम कर दिया। तो फिर जब अंग्रेजों ने देखा कि इनकी शरारतें, ये हमें तंग करते जाते हैं, इनकी शरारतें बढ़ती जाती हैं, ये गिरफ्तार भी नहीं होते, ये पकड़े भी नहीं जाते, तो किस तरीके से इनको गिरफ्तार किया जाए। और आखिर में वो हुई कि जो मेरा भाई ना होना चाहवे हो, वो इसके जो अंग्रेज थे, इसके वालिद साहब के पास चले गए, इसके फूफा के पास चले गए, इसके मामू के पास चले गए कि भाई आप इनको पहाड़ों से वापस ले आए, ठीक है, आप इनको पहाड़ों से वापस ले आए, ये हमें तंग करते हैं, हमारी मुख्तलिफ तारों को नुकसान पहुंचाते हैं। तो मुख्तसर के इसका बाप, इसका मामू, इसका फूफा पहाड़ों पे गए और जाके कहते हैं कि मेयो खां और घुरचली, मुझसे गलती हो गई। जारो कतार रोने लग गए, मुझसे गलती हो गई, मैंने आपको मारा, मैंने आपको डांटा, आप छोड़ के चले आए, आज 20 साल हो गए, गांव वाले तरसते हैं, आपकी माँ आपकी शक्ल देखने को तरसती है, आओ आज हम लेने के लिए आए हैं, वापस मेवात के अंदर आ जाएं, वापस घर पे आ जाएं। मेयो खां ने कहा कि अब्बा जान, आप हमें धोखा तो नहीं दे रहे, आप हमारे साथ फ्रॉड तो नहीं कर रहे, आप हमें गिरफ्तार तो नहीं कराना चाहते। उसने कहा नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, आपकी वालिदा आपकी राहें तक रही है, आप वापस आ जाएं। ये दोनों बहादुर नौजवान अपने बाप के साथ, अपने मामू के साथ, अपने फूफा जान के साथ वापस मेवात के अंदर आ गए। और ये रवायत में आता है कि ये दोनों खीर खा रहे थे, ये दोनों खीर खा रहा। जब ये खीर खा रहे थे तो अंग्रेजों ने खीर खाते हुए इन दो बहादुर नौजवानों पे धावा बोल दिया
ان کے اوپر ایک بہت بڑا کاغذ تھا، میو کانگویٹلی کے اوپر ڈال دیا، اور بہادری دیکھیں ان دو نوجوانوں کی کہ انہوں نے اسی جگہ پہ اسی بند کمرے میں انگریزوں کو مارنا شروع کر دیا۔ 30 بندے انگریز فوج کے کمرے کے اندر تھے، 30 بندوں سے ان دو نہتے نوجوانوں نے لڑائی کی ہے اور ان کے قابو نہ آئے، ان کو وہیں پہ مارا اور فوج منگوا لی گئی۔ مختصر کے دونوں نوجوان پکڑے گئے، میو خاں اور گھرچلی پکڑے گئے اور انگریزوں نے ان کو قید کر لیا۔ جب انگریزوں نے قید کیا، انہوں کے ہاتھ پیچھے بندھے ہوئے تھے اور یہ دونوں نوجوان قید تھے، تو انگریز کیپٹن نے کہا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ بہت بڑے نشانے باز ہو، آپ اڑتی چڑیا کو بھی مات دیتے ہو، آج میں دیکھوں گا آپ کتنے بڑے نشانے باز ہو، ادھر میدان میں آ جاؤ۔ میو خاں کو ایک قلعے دور کھڑا کیا، گھرچلی کو دوسرے قلعے پہ کھڑا کیا اور کہا کہ اب تم اس کے دل کا نشانہ لو، وہ تمہارے دل کا نشانہ لے، پتہ چلے گا تم کتنے بڑے نشانے باز ہو۔ میو خاں نے کہی گھرچلی سو، ہاں میو خاں، وہاں کہ ہاں گھرچلی، وہاں نے پھر دکھا دے میں میو کہا قوم ہے۔ المختصر یہ ہوا کہ یہ تاریخ نے دیکھا اپنی آنکھوں سے کہ ایک قلعے پہ میو خاں کھڑا ہے، ایک قلعے پہ گھرچلی کھڑا ہے، دونوں نوجوان کھڑے ہیں، منہ دونوں کے مختلف سمتوں میں ہے۔ اس نے کہا انگریز تم تو یہ کہتے ہو ہم کتنے بڑے نشانے باز ہیں، تو آج دیکھ لو دو مخالف قلعوں پہ دونوں کھڑے ہوئے ہیں، ڈائریکشن، منہ کی ڈائریکشن بھی مختلف ہے، دونوں نے گولیاں چلائی اور گولیاں ہوا میں ٹکرا دی، گولیاں ہوا میں ٹکرا گئی۔ وہ جو انگریز کہتا تھا کہ وہ اس کے دل میں نشانہ مارے گا، وہ اس کے دل کا نشانہ لے گا، دونوں مر جائیں گے۔ یہ دیکھیں کہ میو قوم کے بہادر نوجوان میو خاں اور گھرچلی نے گولیاں آپس میں ٹکرا دی۔ اتنے بڑے نوجوان میو خاں گھرچلی، انگریز حیران رہ گیا، ساری فوج انگریزوں کی حیران رہ گئی کہ میو خاں گھرچلی مرے نہیں، اتنے بڑے نشانے باز ہیں۔ المختصر کہ یہ دونوں قید میں تھے۔ یہاں پہ غلط فہمی پیدا ہوتی ہے، وہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب یہ دونوں قید میں تھے، دونوں کے ہاتھ پیچھے بندھے ہوئے تھے، تو کیا ہوا کہ جو گھرچلی تھا اس نے کیا کام کیا کہ اپنے ہاتھوں سے پیچھے سے جیب سے ایک چاقو نکالا اور چاقو نکال کے اپنے بھائی کے ہاتھ جو تھے وہ کاٹے۔ اب بھائی کے ہاتھ کا جو رسہ تھا وہ کاٹ دیا میو خاں نے۔ گھرچلی کے ہاتھ جب وہ رسہ کاٹ دیا تو گھرچلی کے ہاتھ جو تھے وہ بندھے رہے۔ اب اس نے کہا کہ بھائی یہ اس نے میرے ہاتھ کھولے تو ظاہری بات ہے اس کے اپنے ہاتھ کھلے ہیں۔ جیسے ہی گھرچلی کے ہاتھ کھولے میو خاں نے تو گھرچلی بھاگ گیا، وہ میوات کی طرف بھاگا تو جو پہرے دار تھے انگریز انہوں نے لٹھ مارے اور انہوں نے اکیلے نے ہی ان کا مقابلہ کرتے ہوئے میوات کی طرف چلا گیا۔ اب اس کے بھائی میو خاں نے سوچا کہ میں نے اس کے ہاتھ کھولے تھے، اس نے میرے ہاتھ کیوں نہیں کھولے؟ یہ تو میرے بھائی نے میرے ساتھ بے وفائی کی ہے، میرے بھائی نے میرے ساتھ بے وفائی کی ہے۔ بہت زنجیدہ ہوا، بہت غمزدہ ہوا۔ تو ایک دفعہ یہ واقعہ ہوا، اور جبکہ گھرچلی یہ سمجھ رہا تھا کہ میو خاں نے پہلے اپنے ہاتھ کھولے ہیں پھر میرے ہاتھ کھولے ہیں، یہ غلط فہمی پیدا ہو گئی۔ گھرچلی میوات کی طرف چلا گیا۔ اب یہاں پہ جو انگریز کیپٹن تھا اس کے خیمے میں آگ لگ گئی، ایک ماں کا بچہ تھا انگریز کیپٹن کا، ایک قلعے پہ خیمے تھے، اس میں آگ لگ گئی۔ کیپٹن نے فوجیوں کو حکم دیا کہ میرے بیوی بچوں کو بچاؤ، کوئی بھی نہ جائے۔ اتنی زیادہ آگ لگی ہوئی تھی کہ کوئی بھی ان کو بچانے کے لیے نہ جائے۔ میو خاں کوئی بھی ان کو بچانے کے لیے نہ جائے، اس کے بیوی بچوں کو۔ میو خاں جس کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے وہاں نے کہی انگریز میرا ہاتھ نے کھول دے، اور میرا ہاتھ نے کھول دے۔ انگریز نے کہا کس کے ہاتھ کھولو؟ میو خاں کے ہاتھ کھول لیے گئے۔ اور میو بھائیوں دیکھو کہ میو خاں نے کہا کریے جو گودڑی نہ رہے ہیں، یہ جو دری رہے ہیں، یہ دری اپنے جسم سے لپیٹی، یہ دری اپنے جسم سے لپیٹ کے آگ میں کود پڑا، اور ٹھیک 10 منٹ بعد اس کی بیوی کو اور بچے کو بچا کے لے آیا۔ انگریز حیران رہ گیا کہ میں تو آپ کو چور اور ڈاکو قوم سمجھتا تھا، آپ تو بڑی بہادر قوم ہو، مانگو کیا مانگتے ہو، آج میں آپ کو سب کچھ دوں گا۔ اس نے کہا مجھے کچھ نہیں چاہیے، مجھے 7 لوگوں کا خون چاہیے۔ انگریز نے کہا کس کا خون؟ اس نے کہا پہلے اپنے بھائی کو ماروں گا جس نے میرے ساتھ بے وفائی کی، پھر اپنے ابو کو ماروں گا، پھر اپنے ماموں کو ماروں گا، پھر اپنے پھوپھا جان کو ماروں گا، اور 3 خون اور اس نے کہے کہ مجھے معاف کر دیں، یہ 7 خون میں نے کرنے ہیں۔ اس نے کہا ٹھیک ہے آپ کو پرمیشن ہے، لیکن میں نے آپ جیسی بہادر قوم نہیں دیکھی، میں اس قوم کے نام پہ لاہور میں ایک ہاسپٹل بناؤں گا جو پاکستان کا سب سے بڑا ہسپتال میو ہسپتال ہوگا۔ یہ دیکھ لیں، یہ جو لاہور کا میو ہسپتال ہے آج بھی میو برادری کے نام پہ میو ہسپتال ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ انگریز کے نام پہ میو ہے، نہیں بھائی، یہ میو برادری کے نام پہ میو ہسپتال بنا ہے۔
पाकिस्तान का सबसे बड़ा अस्पताल मेयो बरादरी के नाम पे बना है, ये मैं आपको बता दूं। तो मुख्तसर कि वो मेयो खां वहां से चलता हुआ लाहौर में आ गया। अब यहाँ दो रवायतें मिलती हैं। नंबर एक, जो कैप्टन की बीवी थी जिसको बचा के लेके आया, उसका जो दिल था, उसका जो ईमान था, वो बेईमान हो गया और वो मेयो खां को अपनी तरफ रागिब करना चाहा। तो मेयो खां ने कहा कि भाई मेयो लंगोट को बहुत पक्को रह गए है, मेयो लंगोट को बहुत पक्को रह गए है, वो ऐसा काम ना करे। तो उसकी बीवी ने उसको मरवा दिया। दूसरी रवायत में आता है कि जब उसके वालिद साहब को पता चला, मेयो खां के वालिद साहब को, मामू जान को, घुरचली को, कि वो तो हमें नहीं छोड़ेगा, उसने तो 7 खून माफ करवा लिए हैं, तो लाहौर में खाना खा रहा था होटल में, उसको जहर दे दिया गया और मेयो खां जो थे वो शहीद हो गए, मेयो खां की डेथ हो गई। आज भी अगर आप मेयो खां की कब्र देखना चाहें तो ये लाहौर में जो सेंट्रल जेल है उसके अकब में मेयो खां की कब्र मौजूद है। वहां पे कुतबे पे मेयो खां बकायदा लिखा हुआ है। मेयो खां की कब्र सेंट्रल जेल के बाहर आज भी मौजूद है। वो जो घुरचली था, मेरे दादा ने खुद अपनी आंखों से देखा है, मेले के अंदर आया था, इतनी इतनी मोटी उसकी आंखें थी, इतनी इतनी बड़ी उसकी आंखें थी और मुकम्मल बुढ़ापा उस पर छाया हुआ था। और ये मेयो खां और घुरचली का किस्सा है जो मैंने आपको सुना दिया। 2 बहादुर नौजवान मेयो बरादरी के, मेयो खां और घुरचली, उन बहादुर नौजवानों का ये किस्सा जिन्होंने गोलियों को भी हवा में टकरा दिया था, जिनकी वजह से ये मेयो हॉस्पिटल बना।